अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरख धंधा और आज के गोरख धंधा में कराची के ऊपर बात होगी और किस तरह से सोहेल अफरीदी ने वो कर दिखाया जो और कोई ना कर सका और इमरान खान को हकीकी मनों में वो शख्स वो नौजवान मिल गया जिसने इमरान खान की 80% पाकिस्तानी जो हैं करोड़ों लोग जो हैं जिनको लीड करना था खान साहब की अदम मौजूदगी में जनरेशन जी और अल्फ़ा ने ताकतवरों की और पीपल्स पार्टी की कराची और सिंध के अंदर मत मार के रख दी। वो सूरत हाल आपके सामने रखेंगे। इमरान खान के ख़िलाफ़ 66 साजिशें की गई। इसको मैं आखिर पे आपको बताऊंगा वो कौन सी 66 साजिशें थी जो सारी की सारी नाकाम हुई और अल्लाह की मदद के बाद अवाम पाकिस्तान ने इन 66 साजिशों को जो है वो बेनकाब किया। लोहा गर्म हो चुका है, नौजवान गर्म हैं, नौजवान तैयार हैं। ये कराची के अंदर जलसा नहीं साहिबो, ये एक तरह से इनकलाबी जो माहौल है वो हमें नज़र आ रहा है और इस लोहे को जो गर्म है इसके ऊपर हथौड़ा कौन मारेगा ये भी आपके सामने चीज़ें रखेंगे। और बिलखसूस वो कहते हैं ना कि ये ज़रा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरहेज़ है, मेरे ख्याल से इस तरह का कोई शेर है, आप ज़रूर मेरी इस्लाह कीजिएगा। तो कराची की जो सूरत हाल हम पिछले 3 दिनों से देख रहे हैं, इन्होंने तो सरप्राइज़ कर दिया। सोहेल अफरीदी ख़ुद भी जो हैं वो हैरत ज़दा हैं कि मैं पहले यहाँ क्यों नहीं आया, काश मैं पहले यहाँ आता। और कराची के लोगों ने जो कुछ किया, ये ज़िंदा दिल रखने वाले लोग हैं, ये दलेर लोग हैं। मैं अक्सर कहता था आप लोगों से कि 1980 से 1983 और 70s की दहाई में 2100 लोगों ने सिर्फ 3 सालों में कराची के अंदर से जुल्फ़िकार अली भुट्टो के पीछे चलते हुए डिक्टेटरों के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हुए उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं। और इनकलाब अलग बात है कि ना आ सका, क्यों कि बाकी पाकिस्तान के सूबों से लोग नहीं निकलते थे। अब कराची की सूरत हाल देखें, KPK को देख लीजिए और भूल जाएं पंजाब को, कश्मीर को भी छोड़ दें, गिलगित बल्तिस्तान को भी छोड़ दें, आप बलोचिस्तान को भी छोड़ दें, सिर्फ 2 सूबों के लोग वहाँ पे आ जाएं तो आप इमेजिन कीजिए कि क्या हालत होगी। और लोग नारा लगा रहे हैं कि डी चौक और डी चौक। जिस तरीके से जलील व ख्वार किया गया, जैसे जो रुकावटें थी वो सड़कों के अंदर खड़ी की गई और मैंने देखा कि किस तरीके से जो कारकुनान थे उन्होंने खुद से बड़े बड़े जो ट्रेले थे, जो कंटेनर थे, उनको रास्ते से साफ़ किया। रास्ते से खुद सफाई करते हुए हमने देखा कि जनरेशन जी और जनरेशन अल्फ़ा जो है उसने बिना किसी खौफ और डर के सोहेल अफरीदी का साथ दिया। पैदल चल के सोहेल अफरीदी की गाड़ी के दाएं बाएं रह के घरों को छोड़ के इस सर्दी में वो जो लोग थे वो कहाँ पहुँचे? वो लोग वहाँ पहुँचे जहाँ उनको बुलाया गया, जहाँ उनको आवाज़ दी गई। और कराची के अंदर से लोग अगर इतनी बड़ी तादाद में ये जो जलसा हो रहा है वहाँ पर अगर पहुँच सकते हैं तो मेरे ख्याल से बाकियों को भी जब कभी स्ट्रीट मूवमेंट के बाद कहा जाए कि आओ लब्बैक कहो और एक हो जाओ, नेक हो जाओ, हजूम से कौन बन जाओ और इस निज़ाम को ठीक करने के लिए अपना किरदार अदा करो, तो यकीनन सबको आना चाहिए। कहते हैं इमरान खान की गैर मौजूदगी में तहरीक इंसाफ को जिस क़यादत की ज़रूरत थी वो सोहेल अफरीदी ने पूरी कर दी है। और कराची के बाग जना और इतराफ़ में हज़ारों कारकुन मौजूद हैं और ये इस सूरत में है कि मैदान में लाइट्स नहीं हैं, कुर्सियां नहीं हैं, दरी भी नहीं बिछी हुई, स्टेज भी नहीं है, साउंड सिस्टम भी नहीं है, गर्मी भी नहीं है, सर्दी है और उसके बावजूद सर्द मौसम में लोग वहाँ पे बैठे हैं। और इसीलिए हम कहते हैं कि इन ताकतवरों की, इस मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की, इस पीपल्स पार्टी के दौरे मेयार की मत मार के रख दी है नौजवानों ने। और फैज़ुल्लाह खान ने बड़ी बेहतरीन जो है वो ट्वीट की है। यहाँ पे आगे बड़े मोतबर साफ़ी हैं मज़हर अब्बास साहब, उन्होंने कुछ कहा है, ये मैं आपके सामने रखता हूँ। कहते हैं कि हुकूमत अगर संजीदा है तो महमूद खान अचकज़ई और बैरिस्टर गौहर की इमरान खान से मुलाकात करवा दे, जो होगा सामने आ जाएगा। हुकूमत कोई एतमाद साजी का इकदाम क्यों नहीं कर रही? स्पीकर कौमी असम्बली को किसने रोका है कि महमूद खान अचकज़ई का कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ का नोटिफिकेशन ना करे? जब स्पीकर नोटिफिकेशन करेगा तब ही तो कायदे ऐवान और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ साथ बैठेंगे और दिगर मामलात समेत चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर भी बात होगी। मज़हर अब्बास साहब ने ये बात कही है। और मैं पाकिस्तान के अंदर से मुझे पिछले 2 हफ्ते पहले किसी ने पूछा कि अबरार साहब, बल्कि 4 दिन पहले, बताइए कि आपको पाकिस्तान के अंदर से कौन सा सहाफ़ी जो है वो अच्छा लगता है। यकीन जानिए मैंने सब तरफ नज़र दौड़ाई,
جو اس وقت پاکستان میں ہیں، تو میں نے مظہر عباس صاحب کا نام لیا تھا. بہتر آدمی ہیں، جمہوریت کی سپورٹ کرتے ہیں. آئی نو کہ تھوڑا سا ان کا ٹلڈ ہے پیپلز پارٹی کی طرف، لیکن اس کے باوجود جب میڈیا پہ بات کریں گے تو بیلنس بات کریں گے، اچھی بات کریں گے. اب سہیل افریدی صاحب نے جس طریقے سے، جب میں آپ سے بات کروں تو کچھ ہی دیر میں باغ جناب پہنچ جائیں گے. بہت بڑا عوام کا جمع غفیر. یہ جلسہ نہیں ہے صاحبو، یہ کراچی کے اندر میں کہتا ہوں انقلاب ہے. اس دور کے اندر، اس وقت یہ سارا کچھ ہو رہا ہے جب ظلم، جبر، ستم اور کیا کیا نہیں ہوا اس پاکستان کے اندر، کیا کیا نہیں ہو رہا. لوگوں کو خوف دلایا گیا، لوگوں کو گولیاں ماری گئیں، سارا کچھ ہوا. اب تو میں کل بات کروں گا، جو تحریک لبیک والے ہیں وہ بھی بول اٹھے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی، اور یہ زیادتی ایسی نوعیت کی تھی کہ وہ کلیم کر رہے ہیں، وہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ بتائیے ہمارے جو لیڈران ہیں، وہ جو دونوں بھائی ہیں، وہ کہاں پہ ہیں. کچھ خبریں جو ہیں وہ آج ہم ڈسکس نہیں کر پائے، آئندہ ڈسکس ضرور کریں گے کل کے ولاگ کے اندر. جو سعودی عربیہ میں اسحاق ڈار صاحب کا دورہ ہے، یہ جو ایران کے معاملات چل رہے ہیں، یہ جو رشیا چین کے حوالے سے چیزیں ہیں، چین کہاں پہ حملہ کر سکتا ہے، کیا چیزیں ہو سکتی ہیں. تو آگے چلیں. کل حکم آیا کہ جلسہ نہیں ہونا چاہیے. سہیل افریدی کو حیدرآباد میں قید رکھنے کی کوشش کی گئی، چاروں طرف سے راستے بند کر دیے گئے، مگر اس کے باوجود وہ تمام رکاوٹیں توڑ کر صبح 7 بجے کراچی پہنچ گئی. اور حیدرآباد میں جگہ جگہ خطاب اور مسلسل نعروں کی وجہ سے اس کی آواز بیٹھ چکی تھی اور چہرے پر شدید تھکن صاف نظر آ رہی تھی. اور ادھر جناح باغ میں جلسہ گاہ میں انتظامات تک کی اجازت نہیں دی گئی. آج دوپہر وہ جلسہ گاہ کی جانب روانہ ہوا. 1 گھنٹے کا سفر 7 گھنٹے میں طے ہوا. جس علاقے سے گزرتا گیا وہی علاقہ خود بخود جلسہ گاہ کی شکل اختیار کرتا گیا. لوگوں نے کھانا بھی کھلایا، پانی بھی پلایا، پھولوں کی پتیاں بھی نشاور کی، گلے میں ہار مالے بھی ڈالے، اجرک بھی پہنائی، ٹوپی بھی پہنائی. خواتین نے گھروں کی کھڑکیوں سے جھانک کے بھی دیکھا اور محسوس کیا کہ اس پاکستان کے اندر انقلاب کی بھی ضرورت ہے، بہتری کی بھی ضرورت ہے، عمران خان کو باہر نکالنے کی بھی ضرورت ہے. اور لہٰذا کراچی والوں نے ثابت کیا کہ اگر یہ جنریشن، یہ نوجوان اٹھ کھڑے ہو جائیں، کوئی کنٹینر، کوئی طاقتور، کوئی ملٹری اسٹیبلشمنٹ، کوئی CCD، کوئی کچے کے ڈاکو، کوئی فلانا ٹھنگا، کوئی پیپلز پارٹی، کوئی صوبائی حکومت جو ہے کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. اللہ کی ذات کے بعد دنیا میں اگر کوئی نظام کے اندر رہتے ہوئے بات کریں کوئی طاقتور ہے تو عوام ہے. اور آئین پاکستان بھی عوام کو اصل میں طاقت کا سر چشمہ کہا کرتا ہے. صاحب عمران خان کے اوپر بہت کچھ ہوا، لیکن آج ہم وہ نقطے آپ کے سامنے رکھیں گے. یہ 66 سازشیں جو تھیں وہ عمران خان صاحب کے خلاف کی گئی تھی. ان 66 سازشوں کو عوام پاکستان نے ناکام بنایا ہے. عمران خان نے جیل میں رہ کے ناکام بنایا ہے. عمران خان نے ڈیل نہ کر کے ناکام بنایا ہے. عمران خان نے پریٹلس کم نہ کر کے ناکام بنایا ہے، بیمار نہ ہو کے ناکام بنایا ہے. اگر آج عمران خان ڈیل کر لیتے تو میں آپ کے سامنے بات نہ کر رہا ہوتا، آپ مجھے نہ سن رہے ہوتے. یہ کراچی میں آج جو کچھ ہو رہا ہے یہ نہ ہو رہا ہوتا. سہیل افریدی یہاں تک پہنچتے ہی نہ. ایک شخص عمران خان کی وجہ سے ملک کے اندر سارا نظام ننگا اور گنجا ہوا، پاش ہو کے رہ گیا. اگر یہ شخص قیام نہ کرتا تو آج یہ سب کچھ نہ ہو رہا ہوتا. لہٰذا ایک شخص عمران خان نے جب قیام کیا تو اس کے بعد آج یہ سب عمل اعمال جو ہیں وہ ہو رہے ہیں. اگر میں آپ کے سامنے رکھوں کہ وہ 66 سازشیں اور وہ کارڈ، وہ طور طریقے، وہ کون سے تھے تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. اور ان کو عوام پاکستان کی مدد سے عمران خان نے جو ہے وہ ناکام بنایا. وہ عوام جو عمل آپ اس وقت لائیو دیکھ رہے ہوں گے کراچی کے اندر ہو رہا ہے، وہی عوام جنہوں نے 8 فروری کو ووٹ دیے تھے جو چوری کر لیے گئے تھے، وہی عوام جن کی خاطر عمران خان جیل کے اندر ہے، وہی عوام جو اصل میں طاقت کا سر چشمہ ہے. اگر دیکھا جائے تو عمران خان کے اوپر جو 300 FIR ہوئیں، جو گولی مارے گی، سب چیزیں پیچھے چھوڑ دیں. میں آپ کے سامنے یہ 66 کے 66 نقطے رکھتا ہوں، آپ کو ایک جو یاد دہانی ہے وہ کروا دیتا ہوں. اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ عمران خان نے، اس کی فیملی نے، اس کی ذات نے، اس کے چاہنے والوں نے کس تہمت کا جو ہے وہ سامنا نہیں کیا اور آخر ڈٹے رہے. اور ڈٹے رہنے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے عوام کے دلوں میں اس کے لیے محبت پیدا کی. اور آج عمران خان سب سے طاقتور ہے اور تمام طاقتور حکومت، اختیارات، بندوق، سب چیزیں لے کے ایک طرف کھڑے ہیں، لیکن عمران خان دوسری طرف کھڑا ہے اور ان سازشوں کا مقابلہ اس نے کیا. نمبر 1، میں نمبرنگ نہیں کروں گا، میں اس کو لگاتار بیان کرتا ہوں، آپ دیکھتے جائیے. یہودی کارڈ، عورت کارڈ، مذہب کارڈ، قومیت کارڈ، چودھری سرور کارڈ، علیم خان کارڈ، جنگیر ترین کارڈ، فیض حمید کارڈ، فرح گوگی کارڈ، شاہد
अफरीदी कार्ड, इकरार उल हसन कार्ड, रेयाम खान कार्ड, तोयबा गुल, आयशा गुल इलाई, मुस्तफ़ा कमाल, जवाद अहमद, मलक रियाज, मुफ्ती सैयद, हावर मानिका, फैज़ उल हसन चौहान, महमूद खान, परवेज़ खटक, मोहसन दावड़, फौजी प्रेस कॉन्फ्रेंस, जबरी प्रेस कॉन्फ्रेंस, तोशा खाना, ऑडियो लीक्स, वीडियो लीक, ममनुआ फंडिंग, 14 पार्टियां, अदम एतमाद, सैकड़ों केस, कातलाना हमले, घर पर हमले, ज़ाती हमले, नकाब पर हमले, इद्दत केस, खावर मानिका, कैद तन्हाई, मिलिट्री कोर्स, 9 मई, सियासी गिरफ्तारियां, मीडिया पर पाबंदियां, नाम पर पाबंदी, तस्वीर पर पाबंदी, कागजात नामजदगी छीनना, इलेक्शन पर पाबंदी, बल्ला छीन लेना, इलेक्शन वोटों के डब्बों की चोरी, मैंडेट पर कब्जा, 25 मई 26 नवंबर कत्लेआम, अगवा गर्दी, लाठी गर्दी, गुंडा गर्दी, अमरीकी धमकियां, फांसी की धमकी, आइन में तब्दीली, कानून में तब्दीली, 26वीं आईनी तरमीम, 27वीं आईनी तरमीम, 883 दिन जेल में हो चुके हैं। इमरान खान का बाल भी बिंका नहीं हुआ, उसे जून तक भी नहीं रेंगी और वो आज भी वही कहता है या का नाबदू या का नस्ताइन, और उसी बात के ऊपर खड़ा है कि रियासत मदीना बनाएंगे, उसी बात के ऊपर खड़ा है कि मुल्क में आइन और इंसाफ का बोलबाला होना चाहिए। और इमरान खान जब कहता है ना कि रियासत मदीना, तो रियासत मदीना में इंसाफ था, वो इसलिए रियासत मदीना कहते हैं। वहाँ पे यकसा हकूक़ मिलते थे मुसलमानों को नहीं, इंसानों को, उसमें तमाम मज़ाहिब के लोग थे। तो रियासत मदीना की तारीफ़ ये है जहाँ इंसाफ हो, जहाँ अदल कायम किया जाए। और 90% नाम नहाद सहाफ़ियों के तजर्बे मिलाकर खान साहब सब हाक हो गए। और आज भी मेरा कप्तान, मेरा लीडर मकबूलियत की बुलंदियों पर है। मोरख लिखेगा, एक इमरान खान ने सारे निज़ाम को नंगा कर गया। बेशक व तइज़्ज़ु मन तशा व तज़िल्लु मन तशा, खुर्रम ज़िशान ने ये बात लिखी थी जिसको हमने आपके सामने रखा। तो साहिबो, आपका क्या फीडबैक है कराची के अंदर जो कुछ चीज़ें हो रही हैं? आपका क्या इरादा है? मैं पंजाब और बलूचिस्तान के लोगों से खासकर ये सवाल पूछना चाह रहा हूँ। अपना ख्याल रखिएगा, अपना फीडबैक दीजिएगा, तो कल इंशाल्लाह आपसे दोबारा मिलेंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।